आराम से दरख्वास्त है, आप ही देख ले रहा है, इनके ऊपर रहम करें, इनकी हालत देखिए, इनको बोलना तक नहीं आता। अब ये किचना चुनते हैं, अपने बच्चों का गुजर बसर करते हैं, आप ये देख सकते हैं। तो ये बेचारे कहाँ जाएंगे? पिकनिक पॉइंट सारे बंदे, ये कहाँ जाएंगे? बाकी लोग कहाँ जाएंगे भाई? आला काम है, MNA MPS वजीर आला जो कोई है, जहाँ तक ये आवाज़ जा रही है, खुदा के लिए रहम करो इन लोगों के ऊपर, इन जानवरों के ऊपर। 2 महीने का आपने पाबंदी लगाए, 2 महीने सर। 2 दिन के अंदर लोग हम कुआं खोद के पानी पीते हैं भाई। हम 2 दिन में इतने मफलूज हो जाते हैं, हमारा कोई सुनने वाला नहीं है। 2 महीने में तो हम मर जाएंगे भाई, कहाँ से लाएंगे? दुकानदार हमें कर्जा कुछ राशन नहीं दे रहे हैं भाई। ये दफा 144 नहीं है, ये लोगों को गलत रास्ते पे डालने की एक साजिश है। मुफ्ती सिराज हकीम साहब के ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक जरूरी बात मैं आपसे और अरबाब इक्तिदार से बताना चाहता हूं, लेकिन चूंकि मुझे कहा गया है कि आप इस पर भी बात करें, मैं 2-3 मिनट इस पर बात करता हूं कि देखिए हमारी इस पट्टी में तकरीबन 100 से ज्यादा गोट हैं और जिनकी आबादी 1 लाख के करीब तक है। उन सब का जरिया माश या समंदर के साथ मुंसलिक है या साहिल समंदर के साथ मुंसलिक है। ये मैं इसलिए बात कह रहा हूं कि ये हमारी बात रिकॉर्ड हो रही है। मैं चाहता हूं कि ये बात आगे तक भी पहुंच जाए कि यहां पे जितने भी लोग हैं, जो तकरीबन हजारों में हैं, बल्कि लाखों में हैं, लाजमी बात है 100 से ज्यादा गोट हैं साहिल समंदर में, तो आबादी लाख तक पहुंचती है। और इनका जरिया माश क्या है? जरिया माश इनका है समंदर या साहिल समंदर। और आपको पता है कि मई, जून, जुलाई, अगस्त इन 4 महीनों में समंदर का शिकार नहीं होता। पानी की तोगयानी की वजह से समंदर का शिकार नहीं होता इन 4 महीनों में। तो फिर लोग क्या करते हैं? लोग खेमा लगाते हैं, लोग तंबू लगाते हैं और लोग पापड़ चिप्स बेचते हैं, कोई जाम बेचता है, कोई कुल्फी बेचता है। यानी गरीबी में कुछ ना कुछ गुजर बसर अपना करते हैं साहिल समंदर में। लेकिन अरबाब इक्तिदार का ऐसे माहौल में कि समंदर का शिकार बंद है तोगयानी की वजह से। और आपको पता है कि गर्मी में समंदर की तोगयानी, समंदर की मौजों की वजह से कौन शिकार में जाता है? कोई नहीं जाता। फिर लोग क्या करते हैं? मजबूरन कोई तंबू लगाता है। और ये 1-2% की बात नहीं है। इस किनारे में अगर 100 गोट हैं तो 100% सबका कारोबार समंदर के साथ मुंसलिक है और सबका कारोबार साहिल समंदर के साथ मुंसलिक है। वो चाहे तंबू लगाए, चाहे कुल्फी बेचें, चाहे जैम बेचें, चाहे फल फ्रूट बेचें, चाहे बोतल चुने, कुछ भी करें, गरीबी में उनके लिए आपने दफा 144 लगाकर उनको मौत के मुंह में धकेल दिया। यह दफा 144 नहीं है, यह उनको चोरी पर मजबूर करना है। यह इन साहिल समंदर के रहने वाले अवाम को डकैती पर मजबूर करना है। अब अगर कोई चोरी करेगा, कोई डकैती करेगा, कोई गलत रास्ते पे जाएगा, वो उसका कसूर होगा, तो सबसे बड़े कसूरवार आप होंगे कि आपने इसका जरिया माश बंद कर दिया। किसी और मुल्क में अगर इस तरह की कैफियत होगी तो वो सोच लेंगे, उनमें अक्लमंद इंसान होंगे, अक्लमंद राय वाले होंगे, वो सोच लेंगे कि भी अगर इस तोगयानी में नहाने से किसी की जान चली जाती है तो हमें क्या करना चाहिए। इसका यह मतलब नहीं है 10 बंदूं को बचाने के चक्कर में 1 लाख बंदूं को मौत के मुंह में ढकेल दो। यह कौन सी अकलमंदी है? यह दफा 144 नहीं है,
یہ لوگوں کو غلط راستے پہ ڈالنے کی ایک سازش ہے. ایک بندہ غریبی میں بوتل چنتا ہے, پاپڑ بیچتا ہے, سمندر کے کنارے میں تمبو لگاتا ہے, خیمہ لگاتا ہے اور چھوٹے موٹے کام کرتا ہے. آپ اس سے نوالا چین کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ آپ اس سے نوالا چین کر آپ ان کو کہاں دھکیلنا چاہتے ہو؟ اگر نوجوان بھوک میں, افلاس میں اور فقر و فاقہ میں کوئی غلط قدم اٹھاتا ہے تو اس میں آپ بھی اس جرم میں برابر کے شریک ہیں. تو خدا را میں برسر اقتدار لوگوں سے درخواست کرتا ہوں, آپ آئیں اور اس مسئلے کو سنجیدگی سے حل کر دیں. ایک دو بندوں کی بات نہیں ہے, ساحل سمندر میں ہزاروں لوگوں کی روزی منسلک ہے ساحل سمندر میں. مجھے تو ابھی پتا چلا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ وہ یومیہ کھاتے ہیں, یومیہ دیہڑی لگا کے وہ خود بھی کھاتے ہیں. آپ نے دیکھا یہاں پہ اونٹ ہیں, گھوڑے ہیں, اگر 10-15 دن تک یہ آپ کا دفعہ 144 نافذ رہا تو یہ جانور بھی مر جائیں گے. خدا را اس مسئلے کو سنجیدگی سے لیا جائے اور ان کی غربت کا مذاق نہ اڑایا جائے اور ان کو غلط راستے پہ نہ ڈالا جائے. اور سنجیدگی یہ ہے کہ اگر آپ کو خطرہ ہے کہ کسی کی جان چلی جائے گی تو آپ یہاں پہ ماشاءاللہ ان دیہاتوں میں ایسے قابل نوجوان ہیں جو آپ ان کو بھرتی کریں لائف گارڈ میں. یہ پیدائشی وہ لوگ ہیں کہ جو سمندر کے ساتھ متعلق ہیں, سمندر کے ساتھ منسلک ہیں. تو آپ تو سالوں سال ٹریننگ دیتے ہو اپنے بندوں کو, لیکن تو میں تو کہتا ہوں یہاں کے ان گوٹوں کے بچے کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے تیراکی میں. تو آ جاؤ نا, ان کو سکھاؤ اور ان کو اپنے علاقے کے سمندر کا محافظ بناؤ اور ان کو یہ کہو کہ یہاں اس پٹی کے ذمہ دار آپ ہیں, آپ سمندر کی حفاظت کریں, آپ لوگوں کو ڈوبنے سے بچائیں, سنجیدگی کا مظاہرہ کریں اور لوگوں کا نوالا نہ چھینیں, لوگوں کو فاقہ کشی پر مبتلا نہ کریں. لہذا یہ میری آواز نہیں ہے, یہ یہاں 100 گوٹ ہیں, ان سب کی آواز ہے. مجھے کہا گیا ہے, اس وجہ سے میں 2 الفاظ کہنے پر آپ کے سامنے مجبور ہو گیا. ویسے کبھی میں سیاسی گفتگو نہیں کرتا ہوں اس منبر پر, لیکن یہ سیاست کی بات نہیں ہے, یہ فقر و فاقہ کی بات ہے. اور یہ لوگوں کو, نوجوانوں کو غلط راستے پر مجبور کرنے کی سازش ہو رہی ہے. تو لہذا سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جائے اور مقتدر طبقے کو بیٹھ کر اس مسئلے کو سنجیدگی سے حل کرنا چاہیے تاکہ یہاں کی عوام فقر و فاقہ میں مبتلا. کیوں حدیث پاک میں آتا ہے کادل فقر ان یکون کفرن, کہ فقر و فاقہ کی وجہ سے انسان کفر میں بھی چلا جا سکتا ہے. جب ایک آدمی کفر میں جا سکتا ہے تو چوری نہیں کر سکتا, وہ ڈکیتی نہیں کر سکتا, وہ کسی کو مار نہیں سکتا ہے, کر سکتا ہے. تو بہتر طریقہ یہ ہے نوجوانوں کو غلط راستہ سے آپ بچائیں, آپ صاحب اقتدار ہیں, آپ بچائیں. اور آپ کا بچانا یہ ہوگا آپ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں. یہ نہیں کہ آپ اپنے اسی کمرے میں بیٹھ کر آپ یہ سمجھیں یہاں کے دیہات والے بھی ہمارے جیسے ہیں. نہیں, وہ یہاں ایک نوالے کے لیے بھی ترستے ہیں. خدا را اس معاملے کو بھی سنجیدگی سے لے لیا جائے. وما علینا الا البلاغ المبین. مفتی سراج حکیم صاحب کے آفیشیل چینل کو سبسکرائب کریں.